नमाज के लिए उठते हैं। इस वक्त भी मैं कह रहा हूं, पता नहीं कोई सुन रहा है नहीं सुन रहा है। सोचो समझो, हम लोग दुनिया में क्यों आए? इसलिए नहीं आए कि हम लोग यहाँ पर टाइम पास करते रहे, अपनी मस्ती में लगे रहे। ना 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 ना, वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून। मत भूलो तखलीक का मकसद। मेरे भाइयों, इस बात का एहतमाम करो कि मस्जिद आपके इलाके की है तो इस मस्जिद को आबाद करो, पंजवक्त नमाज का एहतमाम करो और हुज़ूर की सुन्नतों से खुद को सजा दो। इसी के अंदर भलाई है, इसी में कामयाबी है, वरना इससे हटकर कामयाबी नामुमकिन, मुमकिन ही नहीं। तो ये गौर करें आज की महफिल के अंदर, इस बात को याद रखना। देखिए इश्क रसूल क्या है, इश्क रसूल क्या है, सुना। मस्जिद नबी शरीफ में मिंबर की तामीर नहीं हुई थी तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो खजूर के खुश तने से पुष्प अतहर लगाकर खुतबा इरशाद फरमाते थे। एक अंसारिया औरत मिंबर बना के लाई, हुजूर की बारगाह में पेश किया। अब हुजूर मिंबर पर जलवा अफरोज हैं, खुतबा इरशाद फरमा रहे हैं कि रोने की आवाज आई। रोने की आवाज इतनी आई कि बढ़ती गई बढ़ती गई, रोने की आवाज आ रही है, रोने वाला नजर नहीं आ रहा। सहाबा कराम भी सुन रहे हैं, रोने की आवाज आ रही है, रोने वाला नजर नहीं आ रहा। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने खुतबा मौकूफ फरमाया, मिंबर से नीचे तशरीफ ले आए और खजूर के उस तने के पास गए, खुश्क तने के पास जिससे हुजूर खुतबा इरशाद फरमाते थे, उसे जाकर सीने से लगा लिया। क्यों? वो रो रहा था, वो खजूर का खुश्क तना रो रहा था। कितना फासला था बताए? 4 से 5 गज। इतना दूर था, कितना दूर था? 4 से 5 गज का फासला। हालांकि मद्दूहा का चेहरा भी देख रहा था, वल्लेल की जुल्फे भी देख रहा था, चश्मे माजाब के नजारे भी हो रहे थे, लेकिन फर्क यह है पहले पुष्ट लगती थी, अब पुष्ट नहीं लग रही। 5 गज की दूरी बर्दाश्त नहीं हुई। एक हम हैं हजारों मील दूर आ जाते हैं, हमारी चीखें नहीं निकलती। ये इश्क रसूल था। बहरहाल हुजूर ने उसे खामोश करवाया, चुप करवाया, तस्कीन दी और हुजूर ने इख्तियार दिया उसे कि अगर तू चाहे तो मैं तुझे हरा भरा कर दूं, तेरी खजूरें मशरिक से मगरिब में फैल जाएं, और अगर तू चाहे तो मैं तुझे जन्नत में लगा दूं, तेरे फल जन्नती खाएं। तो उस खुश्क तने ने यह पसंद किया कि हुजूर मुझे जन्नत लगा दीजिए। अच्छा, अल्लाह तआला ने यही फरमाया, मैं क्या कर रहे हो? जन्नत मेरी, बाग मेरे, क्या लेके आ गए? लामा है तो कोई अच्छा पौधा लेके आओ, ये क्या खुश्क तना लेके आ गए? अल्लाह ने यही फरमाया, कहा मैं तो मालिक ही कहूंगा कि तुम मालिक के हबीब यानी महबूब और मुहित में नहीं, मेरा तेरा मालिक भी बनाओ, महबूब भी बनाओ और हिसाब किताब भी करूं। बहरहाल हुजूर ने अपने सहाबा से फरमाया कि इस खजूर के उस तने को मिंबर के उस जगह जहां मेरे कदम दिखते यहां दफन कर दो। समझे बात में? हुजूर वादा कर रहे हैं जन्नत लगाने का, और लगा रहे हैं कदमों में। वह गुलामों को बता रहे हैं कि देखो गुलामों, असल जन्नत मुस्तफा के कदमों में है। पहुंच जाएंगे जिस दिन नए उजागर उनके कदमों में, पहुंच जाएंगे जिस दिन नए उजागर उनके कदमों में, किसे कहते हैं जन्नत का नजारा हम भी देखेंगे, किसे कहते हैं जन्नत का नजारा हम भी देखेंगे, हमें बुलवाएंगे आका मदीना हम भी देखेंगे, हमको बुलाना صلى عليه وينال البركات
النبي حاضرين اعلموا علم اليقين أن رب العالمين فرض الصلاة عليه أن رب العالمين وجب الصلاة عليه يا النبي صلوا عليه يا كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى النبي من حضر النبي خير البشر النبي من حضر النبي خير البشر من له انشق القمر وغزا سلم عليه من له انشق القمر وغزا سلم عليه يا النبي صلوا صلوات الله عليه يا النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه كبي كبدر دجا تم پہ کروڑو درود آئے کمال دیکھو اعلیٰ حضرت اعلیٰ حضرت کی شاعری ہے کمال دیکھو جملہ مختصر ثواب زیادہ حضور فرماتے من صلی علیہ مرتا فتح اللہ له بابا من العافیہ جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھتا اللہ تعالیٰ اس کے لیے عافیت کا دروازہ کھول دیتا ایک مرتبہ پڑھتا ہے اور بھی کئی احادیث ہیں دس رحمتیں ملتی ہیں دس درجات بلند ہوتے ہیں دس گناہ معاف ہوتے ہیں ایک دفعہ پڑھتا ہے یہاں عرب نے سینکڑوں نہیں کہا ہزاروں نہیں کہا لاکھوں نہیں کہا کروڑوں بھی نہیں کہا کروڑوں کہا کروڑوں حساب کتاب نہیں کروڑوں جملہ مختصر صلاح زیادہ آج کی محفل میں کوئی لب کوئی زبان خاموش نہ رہے جب یہاں جاؤ گے تو اتنی نیکیاں ملے گی کہ آج تو اس کا اندازہ نہیں کر پاؤ گے جب میدان محشر میں ملیں گے نا تب کہو گے ویسے کعبے کے بدر دجا تم پہ کروڑوں درود تیبا کے شمس و دعا تم پہ کروڑوں درود شب عروج جزا تم پہ کروڑوں درود دافع جملہ بلا تم پہ کروڑوں درود یا رسول اللہ یا رسول اللہ اللہ یا حبیب اللہ تم سے جہاں کا نظام تم پہ کروڑوں سلام تم پہ کروڑوں سلام تم پہ کروڑوں درود خلق کے حاکم ہو تم اور رزق کے قاسم ہو تم سے ملا جو ملا تم پہ کروڑوں درود تم ہو جواد و کریم تم ہو رؤوف و رحیم بھیک ہو دتا عطا بھیک ہو دتا عطا بھیک ہو دتا عطا تم پہ کروڑوں شافی و نافی ہو تم کافی و وافی ہو تم درد کو کر دو دوا درد کو کر دو دوا درد کو کر دو دوا تم پہ کروڑوں درود یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ ہر دور میں یہ رہا کہ جہاں اہل ملا ہوتے ہیں چاہنے والے ہوتے ہیں وہیں دین کے دشمن بھی ہوتے ہیں اور جہاں دین کے دشمن ہوتے ہیں وہیں حاسدین بھی ہوتے ہیں تین ایک دشمن ایک حاسد اور ایک محبت والا اعلیٰ حضرت کے دور میں بھی تھا ایسا ہی تھا دین کے دشمن بھی تھے اپنے والے حاسد بھی تھے اور محبت کرنے والے بھی تھے اچھا دشمن کے لیے تو تباہی کی دعا ہونی چاہیے لیکن حاسد اگرچہ حاسد ہے لیکن ہے تو اپنا نا ہے تو اپنا نا اس لیے دعا کر رہے ہیں اعلیٰ حضرت پھر تو عرض کر رہے ہیں حضور کی بارگاہ میں